अस्सलाम वालेकुम, मैं हूँ नौशीन यूसुफ। आज सेनेट का इजलास था और मैंने सोचा आज सेनेट में होने वाली जो कार्रवाई है वो आपसे शेयर की जाए। तो आज तीन मेन चीज़ें थी जो सेनेट के इजलास में हुई हैं। सबसे अहम तो बात यह है कि मार्का हक के हवाले से आज सेनेट ने एक मुतफ़िका तौर पर जो है करारदाद मंजूर कर ली है। उस करारदाद में क्या कहा गया है वो तो मैं आपको बताती हूँ, लेकिन उससे पहले ये हुआ कि जब वो करारदाद पेश करने लगे और तारिक फजल चौधरी ने उस करारदाद को पेश करने के लिए तहरीक पेश की तो ऐवान ने तो मंजूर कर ली, लेकिन जो अपोजिशन थी यानी पीटीआई अरकान, उन्होंने कहा कि आपने ये तो कायदे इख्तिलाफ से शेयर नहीं की, इसमें हमारे जुमले भी जो हैं अपोजिशन के जो हैं वो शामिल करें। हमें फिर राजा नासिर अब्बास जो कि अपोजिशन लीडर, उन्होंने कहा हमें इस करारदाद पर कोई एतराज़ तो नहीं है, लेकिन सेनेटर अली ज़फ़र ने कहा कि इस करारदाद में कोई सियासी बात ना हो। तो तारिक फजल चौधरी जो कि वज़ीर पार्लिमानी अमूर है, उन्होंने कहा ये जो करारदाद है ये बेसिकली फ़ौज को खराज तहसीन पेश करने की करारदाद है, इसमें कोई जो है सियासी बात नहीं है, आप अपनी तजावीज़ दे दें, हम उसको उनमें शामिल कर लेते हैं। तो पीटीआई के अरकान की जानिब से कुछ रिजर्वेशन शो की जा रही थी, जिस पर नासिर बट जो है नून लीग के सेनेटर, उन्होंने कहा कि आप खुश नहीं कि पाकिस्तान जीता, आपका चेहरा जो है आज वो बता रहा है। फिर जो वज़ीर पार्लिमानी अमूर है तारिक फजल चौधरी, उन्होंने करारदाद पेश की जो मंजूर कर ली सेनेट ने, और सैदार खान नासिर ने कहा ये करारदाद मुत्तफ़िका मंजूर है। तो उस करारदाद में कहा गया है कि पाकिस्तान की खुद मुख्तारी, सलामती और कौमी वक़ार के तहफ़्फ़ुज़ के लिए फ़ौज और सिक्योरिटी फोर्सेस और जो पाकिस्तानी अवाम है उसकी बेमिसाल कुर्बानियों और जुर्रत और अज़ाइम को खराज तहसीन पेश करते हैं, और जो पाक फ़ौज की पेशेवराना महारत है उसको सलाम पेश करते हैं जिसने दुश्मन के अज़ाइम को नाकाम बनाया, और जो भारतीय ऑपरेशन सिंदूर को मौसर अंदाज में नाकाम बनाकर दुश्मन को वाज़ेह पैगाम दिया गया। जबकि वज़ीर आज़म और सदर मुमलिकत को भी खराज तहसीन पेश किया गया इस करारदाद में, जबकि फ़ील्ड मार्शल आसिम मुनीर की जो क़यादत है अस्करी हिकमत अमली है उसको भी इस करारदाद में खराज तहसीन पेश किया गया, और कहा गया कि पूरी पाकिस्तानी कौम जो है वो पाक फ़ौज के साथ शाना बशाना खड़ी है और पाकिस्तान के दिफा और इस्तेहकाम पर कोई समझौता नहीं किया जा सकता। जबकि इस करारदाद में आलमी बरादरी से कहा गया है कि वो खित्ते में अमन और इस्तेहकाम और बैनुल अक़वामी कवानीन की पासदारी को यकीनी बनाने के लिए अपना किरदार जो है वो अदा करें, ताकि जनूबी एशिया में जो कशीदगी बढ़ाने वाले इक़दाम हैं इनकी हौसला शिकनी हो सके। अच्छा, जब ये करारदाद पेश हुई, जो मंजूरी के लिए पेश हुई, तो इसे ऐवान ने मंजूर कर लिया। तो सैदार खान नासिर ने कहा कि ये करारदाद जो है ये मुत्तफ़िका तौर पर मंजूर होती है, जिस पर राजा नासिर अब्बास जो कि कायदे इख्तिलाफ़ हैं, उन्होंने खड़े होकर कहा कि ये करारदाद इत्तफ़ाक़ राय से कैसे मंजूर हो सकती है, कैसे मंजूर हुई है, कैसे मुत्तफ़िका हो गई, उनका ये क्वेश्चन था। अच्छा, अब इसके बाद पीटीआई ने आज जैसे ही इजलास शुरू हुआ था तो उनका प्रोटेस्ट था, वो बात करना चाह रहे थे बुशरा बीबी की अलालत पर। और जब ऐवान में फिर वज़ीर पार्लिमानी अमूर तारिक फजल चौधरी ने कहा कि हमने इनसे प्रॉमिस किया है और हम उसको पूरा कर दें और ये बात करें जो पॉइंट ऑफ ऑर्डर पे ये बात करना चाहते हैं। तो सेनेटर अली ज़फ़र ने कहा कि बुशरा बीबी जो हैं उनके हवाले से ख़बरें आ रही हैं कि उनको खुफिया अंदाज में पहले हॉस्पिटल ले जाया गया, उसके बाद उनको वापस अडियाला जेल में मुंतकिल किया गया, और पूरे पुरस्रार तरीके से सब कुछ हो रहा है। बुशरा बीबी को क्या बीमारी है हमें नहीं बताया जा रहा, हुकूमत और जेल इंतज़ामिया खामोश है, मामला मज़ीद मशकूक बन रहा है, ये इंसानी हकूक़ का मामला है। अफसोसनाक है कि खातून कैदी जो हैं उन्हें इलाज की मुनासिब सहूलत नहीं दी जा रही। हुकूमत को कितना शौक़ है कि वो, कितनी ख्वाहिश है कि वो सियासी इंतकाम ले। उन्होंने जो पीटीआई की जानिब से मुतालबा किया, उन्होंने कहा बुशरा बीबी की शफाफ मेडिकल रिपोर्ट आज ही सेनेट में पेश की जाए, उनको अडियाला में उनके जो ज़ाती डॉक्टर्स हैं उनको भेजा जाए, उनके अहले खाना से उनकी मुलाकात कराई जाए और बुशरा बीबी को हॉस्पिटल मुंतकिल किया जाए, उनकी चेकअप के लिए एक आज़ाद मेडिकल बोर्ड कायम किया जाए, इंसानी हकूक़ की तंजीमें और जो सेनेटर्स हैं इनका एक वफ़द जो है वो जाए बुशरा बीबी से मुलाकात के लिए, जबकि सेनेट की जो इंसानी हकूक़ की कमेटी है वो भी बुशरा बीबी से मुलाकात के लिए जाए। उन्होंने कहा अगर आप हमारे मुतालबात मंजूर नहीं करेंगे तो फिर हमारे पास कोई चारा नहीं रहेगा सवाए इसके कि हम इजलास का बाइकआउट कर दें। राना सनाउल्लाह ने खड़े होकर कहा कि बुशरा बीबी और इमरान खान को अदालत से सज़ा हुई है, वो अदालती कस्टडी में है, बुशरा बीबी का इलाज होना चाहिए और जेल हुकाम अथॉरिटी की जिम्मेदारी है जो पूरी की जा रही है। बुशरा बीबी के इलाज में कोई कमी नहीं की जा रही। पीटीआई अपने मुतालबात जो हैं वो अदालत में ले जाए, वो क्योंकि वो दोनों जुडिशल कस्टडी में है, आप अदालत से रुजू करें, कानूनी रास्ता अख्तियार करें। इस पर सेनेटर अली ज़फ़र ने कहा कि सेनेट से बड़ा ऐवान इस मुल्क में नहीं है, हमारी यहाँ भी सुनवाई नहीं हो रही, हमारे पास अब कोई चॉइस नहीं है सवाए इसके कि हम सेनेट के इजलास का आज बाइकआउट कर दें। उसके बाद वो ऐवान से बाइकआउट करते हुए चले गए ऐवान से, जिसके बाद सेनेटर एमल वली ने कहा कि बुशरा बीबी को डॉक्टर मेडिकल केयर की सहूलत दी जाए, सेनेटर्स की बुशरा बीबी और इमरान खान से मुलाकात की जाए, क्योंकि इलाज के मामलात को हम इन सारी सियासी बातों से बाला रखें, क्योंकि जो बुनियादी सहूलियात हैं वो जो कैदी की हैं वो उन्हें ज़रूर मिलनी चाहिए।
خیر یہ معاملہ اس طرح سے پی ٹی آئی کا بائیک آؤٹ ہو گیا بشریٰ بی بی کی عدالت کے معاملے پر. اس کے بعد یہاں پہ ایک توجہ دلاؤ نوٹس تھا کہ سینیٹر شیری رحمان نے پیش کیا, اور وہ توجہ دلاؤ نوٹس تھا بری امام میں جاری آپریشن کے حوالے سے, جس میں 2 وفاقی وزراء طلال چودھری اور طارق فضل چودھری ایک دوسرے کے آمنے سامنے آ گئے. اور ہوا یوں کہ سینیٹر شیری رحمان نے کہا کہ بری امام میں جو فیملیز ہیں وہ قیام پاکستان سے پہلے سے ہیں موجود ہیں وہاں پر. غریبوں کو کوئی متبادل جگہ دینی چاہیے تھی, معاوضہ دینا چاہیے تھا, ان کے گھروں کو بلڈوز کیا جا رہا ہے. وزیر مملکت طلال چودھری نے اس کے حوالے سے پھر بریفنگ دی ہے سینیٹ کو. انہوں نے کہا کہ جو بری امام ہے یہ اسلام آباد کے ماسٹر پلان کے مطابق F4 سیکٹر ہے, اور اس کی ساری زمین جو ہے حکومت کی حاصل کردہ ہے. جو نور پور شہان گاؤں ہے اس کے معاوضے کی رقم ادا کر دی جا چکی ہے, جبکہ جو رقم ادا کی گئی وہ اس طرح ہے کہ جس کے پاس 4 کنال اراضی تھی اس کو پنجاب میں 100 کنال زرعی اراضی دی گئی, یعنی زرعی زمین جو ہے 4 کنال کے بدلے میں 100 کنال دی گئی. اور انہوں نے یہ بتایا کہ واجبات جن کے پاس زرعی اراضی نہیں تھی ان کو جو ہے رقم کی ادائیگی کی گئی. انہوں نے کہا ہم اس وقت 85 کنال پر اس وقت پر 85 کنال پر گھر بنے ہوئے تھے, لیکن اس وقت 2216 کنال ہے جدھر سے تجاوزات ختم کی جا رہی ہیں. انہوں نے مزید یہ بھی بتایا کہ جو یہاں کے لوگ تھے انہیں پلاٹ دیے گئے I-9 میں, ماگلا ٹاؤن میں, راول ٹاؤن میں, مختلف پاکستان کے علاقوں میں دیے گئے. پھر انہوں نے یہ بھی بتایا کہ جو وہاں پہ میٹرز لگے ہوئے ہیں اس حوالے سے انہوں نے بتایا کہ کچھ لوگوں نے کہ حلف نامے انہوں نے کہا میں ایوان میں پیش کر رہا ہوں کہ لوگوں نے لکھا تھا کہ آپ ہمیں عارضی جو کنیکشنز ہیں وہ دے دیں. طلال چودھری نے انکشاف کیا, انہوں نے بولا کہ جو زمین ہے یہ جو ایریا ہے یہ 1 ٹریلین کی جو ہے وہ زمین ہے, اور یہاں پر جو فارم ہاؤسز تھے ان لوگوں نے سب سے زیادہ ریزسٹ کیا. اور انہوں نے مزید یہ بھی بتا دیا ایوان میں کہ جو آپریشن جاری ہے قبضہ کے خلاف وہ اسلام آباد میں اب جاری رہے گا. اس میں اسلام آباد کلب کی زمین ہو اور اس کو واپس لیا جائے گا. میریٹ کے سامنے جو FC کے جو کوارٹر تھے وہ خالی کرائے گئے. اس کے علاوہ جب طارق فضل چودھری جو کہ وزیر پارلیمانی امور ہیں وہ کھڑے ہوئے, انہوں نے کہا کہ آج بری امام آپریشن کی بات کی جا رہی ہے اور یہ اب علاقائی نہیں بلکہ اب یہ انٹرنیشنل مسئلہ بنتا جا رہا ہے. بری امام یہ جو اصل آبادی ہے اس کے 10% گھر ابھی نہیں گرائے گا. یہ 700 سال پرانی جو ہے آبادی ہے. بری امام والے جو متاثرین ہیں ان کے باپ دادا کی زمین پر اسلام آباد بنا ہے, آپ انہیں قابضین نہ کہیں. طارق فضل چودھری نے کہا, انہوں نے کہا کہ اگر آپ نے بات کرنی ہے تو آپ ان حوالے سے لوگوں کی بات کریں نا جو یہاں پر آ کر قابض ہوئے ہیں مسلم کالونی پہ, جو مسلم کالونی ہے وہاں پر. انہوں نے کہا جو بری امام کے لوگ ہیں وہ تو بیچارے خود متاثرین ہیں. آپ دیکھ لیں کہ F6 میں جو پلاٹس تھے اس وقت 50 کروڑ کا ایک کنال ہے, جبکہ وہاں پہ جب لوگوں سے لیا گیا تھا تو 150 روپے پہ لیا گیا تھا. انہوں نے کہا کہ میں ایک سوال کرتا ہوں کہ مسلم کالونی میں جو لوگ تھے وہ CDA کی زمین پر باہر سے آ کے کیسے آباد ہوئے؟ کیا اس میں CDA کی ادارے کی ملی بھگت نہیں تھی؟ کیا ان کے خلاف کارروائی نہیں ہونی چاہیے؟ پھر انہوں نے مزید یہ بھی بتایا کہ فراش ٹاؤن میں مسلم کالونی کے متاثرین کو جو ہے پلاٹس دیے گئے تھے لیکن وہ وہاں پر جا کر آباد نہیں ہوئے, انہیں کیوں نہیں روکا کیا؟ انہوں نے کہا بری امام کے لوگوں کو بے دخل ہونے کی بات کر رہے ہیں آپ لوگ, ان کے ساتھ ہمدردی کرنی چاہیے, ان کے ساتھ ان کو بہتر معاوضہ دیا جانا چاہیے. جو چیئرمین تھے اس ٹائم ڈپٹی چیئرمین سردار خان ناصر, انہوں نے کہا کہ آپ دونوں وزراء سے گزارش ہے کہ آپ دونوں کابینہ کے اجلاس میں بیٹھ کر اس معاملے کو جو ہے وہ حل کریں اور اس پر بات چیت وہاں پر کر لیں. تو یہ تھا آج سینٹ کے اجلاس کی کارروائی جو میں نے سوچا آپ سے شیئر کر لوں. کچھ انفارمیٹیو باتیں بھی تھی جو آج سینٹ میں ہوئیں تو میں نے آپ سے وہ ساری شیئر کی ہیں. امید ہے آپ کو میرا آج کا یہ ویلاگ پسند آیا ہوگا. مزید اچھی اور انٹرسٹنگ خبروں کے ساتھ آپ کے سامنے حاضر ہوتے رہیں گے. نوشین یوسف کو اجازت دیجیے. اللہ حافظ.